हाय गाइस, मैं हूँ गायत्री और आज मैं रिएक्शन करने वाली हूँ मौलाना साकिब रज़ा मुस्तफ़ाई जी का बयान का टाइटल है जो रोज़ा रखते हैं वो इस बयान को ज़रूर सुने। तो वीडियो के स्टार्ट करते हैं। तो रोज़ा ढाल है और जहन्नम से आज़ादी का एक अहम ज़रिया है। रोज़ा अल्लाह और बंदे के माबैन एक राज है। रोज़ा नूर है, ज़िया और रोशनी है। और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोज़े की फ़जीलत बयान करते हुए इरशाद फरमाया कि हर शय की कोई ज़कात होती है, इंसान के जिस्म की ज़कात रोज़ा है। अगर रोज़ा रखेगा तो जिस्म ज़कात अदा करेगा। जिस तरह ज़कात से माल पाक होता है, रोज़े से जिस्म पाक हो जाता है। और रोज़ा वैसे भी इंसान के लिए शिफा का प्याम है। फरमाया कि सहरी खाया करो, चूँकि सहरी के खाने के अंदर भी अल्लाह ने बरकत रखी है। तो ये माह सयाम अपने दामन में बरकतें लेकर, रहमतें लेकर नाजिल होता है। इसका पहला हिस्सा रहमत, दरमियानी हिस्सा मग़फ़रत और आखिरी हिस्सा जहन्नम से आज़ादी का मुजदाए जाँ फ़िज़ा है। हदीस में आता है कि अल्लाह ने मेरी उम्मत को रमज़ानुल मुबारक के रोज़े के हवाले से 5 चीज़ें ऐसी अता की हैं जो इससे कबल किसी उम्मत को नसीब नहीं हुई। एक तो ये कि रमज़ानुल मुबारक के अंदर रोज़ा रखने वाले के मैदे से जो बू निकलती है, अल्लाह को वो मुश्क से ज़्यादा महबूब है। दूसरी बात कि जब माह सयाम आता है तो शयातीन को जकड़ दिया जाता है। तीसरी बात कि रोज़ेदार जब तक रोज़े में रहता है, फरिश्ते उसके लिए मग़फ़रत की दुआएं करते रहते हैं। और चौथी बात, जब माह सयाम की आखिरी रात आती है तो इसके सारे गुनाहों को बख्श दिया जाता है और इसको जहन्नम से आज़ादी का परवाना मिल जाता है। बल्कि एक सहाबी ने हुजूर से अर्ज़ की कि आका करीम, जो ये जहन्नम से आज़ादी का परवाना मोमिन को मिलता है, तो क्या ये लैलतुल क़द्र की रात है? तो आका करीम ने फरमाया, नहीं। जब मजदूर अपनी मजदूरी मुकम्मल करता है, जब उसकी दिहाड़ी पूरी हो जाती है, तो फिर उसको उसका मालिक कुछ देता है। तो ये जो उसको बख्शिश और मग़फ़रत का मुजदाए जाँ फ़िज़ा दिया जाता है, ये उसकी मजदूरी है। और फरमाया कि जो लैलतुल क़द्र की बरकतें उसको हासिल होती हैं, ये उसके अलावा है। और ये अल्लाह ताला जल्ला शानहू ने ख़ास करम नवाजी फरमाई बंदा मोमिन पर कि उसको ये वाबरकत रात अता फरमाई। और 5वीं फ़जीलत जो उसको दी गई रोज़ादार को, और हुजूर से कबल जो उम्मतों में लोग रोज़े रखते थे, ये फ़जीलतें उनको नहीं अता की गई। जन्नत को पूरा मोमिन के लिए आरास्ता और पैरास्ता किया जाता है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से एक रिवायत मरवी है जिसको इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम ने रिवायत किया कि आका करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, क़ाल अल्लाहु अज़्ज़ा वजल, अल्लाह जल्ला शानहू इरशाद फरमाता है, कुल्लु अमल इब्न आदम लहू, इब्न आदम का हर अमल उसी के लिए है, इल्ला सौमा फ़इन्नहु ली, हाँ मगर रोज़ा है जो वो मेरे लिए रखता है, व आना अजज़ी बिही, और इसकी जज़ा मैं उसे दूंगा। वस्सयामु जुन्नतुन, और सयाम रोज़ा ढाल है। फ़ाइज़ा काना यौमु सौमे अहदिकुम फ़ला यरफ़ुस वला यस्ख़ब फ़इन साबहु अहदुन औ क़ातलहु फ़लयक़ुल इन्नी साइमुन वल्लज़ी नफ़्सु मुहम्मदिन बियदिही लख़ुलूफ़ु फ़मिस साइम अत्यबु इंदल्लाहि मिन रिहिल मिस्क लिस्साइम फ़रहतान यफ़रहुहुमा इज़ा अफ़तरा फ़रिहा बिफ़ित्रिही व इज़ा लक़िया रब्बहु फ़रिहा बिसौमिही। तो फरमाया कि जब कोई शख्स रोज़ा रखता है तो उसका ये अमल अल्लाह के लिए है और अल्लाह ताला उसकी जज़ा देगा। रोज़ा ढाल है
جب کوئی شخص روزہ رکھے تو وہ اس کے اندر کوئی اللہ کی نافرمانی نہ کرے، یہاں تک کہ اگر اس کو کوئی شخص گالی بھی دے تو وہ یہ کہے کہ میرا روزہ ہے، میں صائم ہوں، میں نے روزہ رکھا ہوا ہے، یہ کہہ کے لڑنے والے کو، الجھنے والے کو ٹال دے۔ حضور نے ارشاد فرمایا مجھے قسم ہے اس رب کی جس کے قبضے میں محمد کی جان ہے کہ روزہ دار کے معدے سے جو بو نکلتی ہے اللہ کو وہ مسک یعنی کستوری کی خوشبو سے زیادہ محبوب ہے۔ اور روزہ دار کے لیے دو خوشیاں ہیں، ایک خوشی اس کو اس وقت ملتی ہے جب وہ روزہ افطار کرتا ہے، اور دوسری خوشی اس کو اس وقت ملتی ہے جب اس روزے کے صلے میں اسے اپنے رب کا دیدار نصیب ہوگا۔ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ اس دنیا پر سب سے بڑی دولت جو حضرت انسان کو دی گئی ہے وہ دولت ایمان ہے، اور قیامت کے دن سب سے بڑی دولت جو اہل ایمان کو دی جائے گی وہ اللہ تعالیٰ کا دیدار ہوگا۔ جنت کے حور و قصور، جنت کے محلات، جنت کی عالی نصب نعمتیں، دنیا کی کوئی دولت اور دنیا کی کوئی نعمت جنت کی کسی نعمت کا مقابلہ نہیں کر سکتی، لیکن جنت والے جنت میں جا کر جس نعمت کو سب سے بڑا سمجھیں گے، اور وہ ہوگی بھی حقیقت میں سب سے بڑی نعمت، ایسی نعمت کہ اس نعمت کے ملنے پہ باقی ساری نعمتوں کو بھول جائیں گے، وہ یہ ہے کہ رب اپنے رخ کرم سے پردہ ہٹا دے گا اور ان کو اپنا دیدار عطا فرما دے گا۔ تو یہ سب سے بڑی دولت جو مومن کو آخرت میں نصیب ہوگی یہ روزے کے صلے میں نصیب ہوگی، یہ روزے کا وہ ثمر ہے، یہ روزے کا وہ پھل ہے جو اللہ اہل ایمان کو قیامت کے دن عطا فرمائے گا۔ عاجزی بہی کا معنی ہے کہ اس کی میں جزا دوں گا۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ جو اعمال ہیں وہ 7 طرح کے ہیں۔ 2 اعمال ایسے ہیں کہ جو واجب کرتے ہیں، 2 اعمال ایسے ہیں کہ جن کی جزا ان کی مثل ہے، اور ایک عمل ایسا ہے کہ جس کی جزا 10 گنا ہے، اور ایک عمل ایسا ہے کہ جس کی جزا 700 گنا ہے، اور ایک عمل ایسا ہے جس کی جزا بے حساب ہے۔ فرمایا کہ وہ 2 عمل جو واجب کرتے ہیں وہ یہ کہ اگر کسی شخص نے اللہ کی عبادت کی اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا تو وہ جنت کو یہ اعمال واجب کر دیتے ہیں، یعنی اس کو جنت کا ملنا لازم ہے، ضروری ہے، واجب ہے اس کے لیے۔ اور دوسرا وہ شخص جس نے اپنے واہ، انہوں نے بہت ہی اچھا بیان دیا۔ انہوں نے بتایا کہ روزہ رکھنے سے ہمیں بہت سے فائدے ہوتے ہیں، اور سحری کرنے سے بھی ہمارے شریر کو بہت سارے فائدے ہوتے ہیں۔ ہمیں ضرور سے ہی روزہ رکھنا چاہیے سبھی کو، اور دل سے روزہ رکھنا چاہیے۔ آپ کو ویڈیو کیسا لگا آپ کمنٹ میں ضرور بتائیے، اور چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ ویڈیو اچھا لگا ہو تو لائک بھی کیجیے، اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے، مجھے بہت سپورٹ کیجیے۔